अस्सलाम वालेकुम। 23 मार्च गुज़र गया और 23 मार्च का दिन जो है वो अपनी यादें छोड़ गया। और जिस तरीके से आपने देखा कि मामला सारे 23 मार्च के हवाले से हुए हैं, परेड को तो आप छोड़ दें, लेकिन जो तकरीर माशाल्लाह हमारे सदर पाकिस्तान साहब ने की है और जिस तरह उस तकरीर के बाद लोगों ने उसका मज़ाक उड़ाया है, यानी ये मज़ाक से ज़्यादा ये रोने वाली बात थी। और मैं तो खुद भी बीइंग अ पाकिस्तानी, मुझे शर्म आ रही थी कि हमने कैसे-कैसे लोगों को कहाँ-कहाँ तक पहुँचा दिया है और किस तरह हम अपने मुल्क का मज़ाक उड़ा रहे हैं पूरी दुनिया के अंदर। फिर अब उसी दिन देखें कि 23 वाले दिन ही क्या वाक़या होता है कि मुख़्तलिफ़ लोगों को, ऐसे लोगों को मेडल्स दिए जाते हैं, तमगे दिए जाते हैं, जिनके ऊपर फिर अगेन मैं कोई बात नहीं करता, आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो कैसे लोग थे जिनको इस तरह के मेडल्स दिए गए हैं। फिर अब ये देखें दूसरी तरफ बलूचिस्तान का जो मामला है वो हॉट से हॉट होता चला जा रहा है। मारन बलोच को गिरफ्तार किया गया था, उसके बाद अब बाकायदा तौर पर पीटीआई ने उमर अयूब साहब की ज़ुबानी उनकी जो रिहाई है उसका मुतालबा कर दिया है। अफ़गानिस्तान के साथ मामला तो आपको देख रहे हैं किस तरीके से चल रहे हैं। उधर हम देख रहे हैं कि ज़मीर खलीलज़ाद साहब के जो ट्वीट्स हैं वो ऊपर तले आ रहे हैं। इमरान खान साहब के साथ मामला क्या चल रहे हैं उसका भी ज़रा तजिया करेंगे और सुना है कि उन्होंने एतकाफ़ में बैठने का सोचा है और ये कितनी मुसद्दक़ा इत्तला है, इसका भी ज़रा तजिया करेंगे और आखिर में ज़रा थोड़ी-सी बात कर लेंगे कनाडा के बारे में। कनाडा के जो अभी वज़ीर-ए-आज़म हैं मार्क कार्नी, उन्होंने इलेक्शंस कॉल कर दिए हैं और उन्होंने कहा जी कि 28 अप्रैल को इलेक्शंस होंगे यहाँ पे, उसका क्या इम्पैक्ट होगा? तमाम अमूर पे गुफ्तगू करते हैं और हमारे साथ बहुत ही मोहतरम जनाब करामतुल्लाह गौहरी साहब तशरीफ़ रखते हैं, साबिक़ सफ़ीर पाकिस्तान और हमारे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ करामतुल्लाह गौहरी साहब। करामत गौहरी साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम का खाना। बहुत शुक्रिया गौहर साहब। मुझे यकीन है क्योंकि बीइंग एन एम्बेसडर आपने ज़िंदगी में कई तकारीब की होंगी 23 मार्च के हवाले से, उनको आपने चेयर किया होगा, वहाँ पे अपने झंडे लहराए होंगे, वहाँ पे आपने तकारीर की होंगी, तकारीर सुनी होंगी और एक बहुत ही सोंबर किस्म का एक ये हमारा ज़बरदस्त किस्म का एक फंक्शन होता है, जिसमें एम्बेसीज़ में भी हालाँकि छोटे वो एम्बेसी के वो कंपाउंड्स होते हैं, लेकिन फिर भी बड़ी एक ज़बरदस्त किस्म की तकारीब हुआ करती हैं, मैंने कई अटेंड की हैं। आज की जो तकरीब आपने देखी है, वो सुन के और देख के आपको कैसा लग रहा है जी? खजाना साहब, मुझे जो जरदारी साहब की तकरीर मैंने सुनी है, जी, उसके बाद तो मातम करने को दिल चाह रहा है। और देखिए, ये पाकिस्तान के ज़वाल पर वो है जिसको हम फुटनोट कह सकते हैं। ये हर्फ आखिर है पाकिस्तान के ज़वाल की दास्तान पर, अलमनाक दास्तान पर, कि जरदारी जैसी शोहरत और साख रखने वाला शख्स, पहले तो ये मुल्क की तकदीर पर लानत है खुदा कि इस जैसी साख रखने वाला शख्स एक बार नहीं 2 बार पाकिस्तान का सदर बन चुका है। और कल उसने यौम पाकिस्तान के मौके पर जो तकरीर की है, उससे अंदाज़ा होता है कि कितना बड़ा जाहिल कसरे सदारत में बिठा दिया गया है। वो शख्स जो उर्दू नहीं पढ़ सकता, लिखी हुई तकरीर थी जो उसके सामने बिल्कुल। रखी हुई थी, जी। जिसको वो इस तरह से पढ़ रहा था कि प्राइमरी स्कूल का बच्चा भी उससे बेहतर पढ़ सकता हो। मैं ऐसे करता हूँ कि मैं मेरे अंदर इतना हौसला तो नहीं है कि वो सारी सुन सकूँ, लेकिन थोड़ा-सा उसका मैं एक जो ग्लिम्प्स है वो आपको दिखाता हूँ हमारे ख़वातीन हज़रात जो हैं, जो देख रहे हैं उनके लिए भी, क्योंकि मेरे अंदर तो वाक़ईतन इतना हौसला नहीं है कि वो पूरा उसको सुनाया जा सके। लेकिन थोड़ा-सा आप ज़रा सुनिए कि वो जनाब क्या फ़रमा रहे हैं, देखिएगा। ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान की का मकसद एक ऐसा मजबूत और जदीद इस्लामी फलाई ममलकत है जहाँ मसवात का बोलबाला हो और कानून और इंसाफ की हुक्मरानी हो। आज के दिन पूरी कौम उस एक उस उसी इत्तेहाद के साथ मना रही है। आज़ादी की इस नेमत को तहफ़्फ़ुज़ इससे भी बड़ा फ़र्ज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कौम और अफ़वाज मादरे वतन की तहफ़्फ़ुज़ और आज़ादी के लिए हिफाजत के लिए कभी किसी कुर्बानी देने से पीछे नहीं हटे। मैं बस इतना ही हौसला है जी, मैं इससे ज़्यादा आगे नहीं जा सकता। व्हाट डू यू मेक ऑफ इट?
कसाना साहब, मातम करने को दिल चाह रहा है, सर पीटने को दिल चाह रहा है, और मैं आपसे खिताब करते हुए कहता हूँ कि आ अंदलीब मिल के करे हाँ गुजारियां, जा रही है। तू हाय कुल पिकार, मैं चिल्लाऊं हाय दिल। तो ये देखिए, पाकिस्तान बनाने वालों ने जब 23 मार्च 1940 को लाहौर में अपना इज्तिमा किया था, जहां करारदाद पाकिस्तान मंजूर की गई थी, वो खुला इज्तिमा था। आज पाकिस्तान बनने के 78 बरस बाद नौबत बाईजा रसीद कि हम इतनी हिम्मत नहीं है हमारे कायदीन में, हमारे वो जो अपने आप को मुल्क का रहनुमा कहते हैं, जो मुल्क की सरहदों का अपने आप को मुहाफिज करार देते हैं, और खुद मियाँ वो मिट्ठू जो कहावत है, वो उनका दावा ये है कि वो पाकिस्तान के चौकीदार हैं, पाकिस्तान के मुहाफिज हैं। उनमें इतनी हिम्मत नहीं है कि दारुल हुकूमत में इस्लामाबाद में परेड ग्राउंड में 23 मार्च की परेड का इनकाद कर सके। 2 साल से ये हो रहा है, 2 साल से हो रहा है, और दहशत गर्दी का बहाना बना के ये लोग, ये बुज़दिल हैं। वो जो मैं कहता हूँ कि ये हमारे जर्नैल जो अपने अपने सीनों पर पता नहीं किस तरह के रंग बिरंगे तमगे सजाते हैं, रिबन लगाते हैं, ये बुज़दिल और कायर लोग हैं। इनमें हिम्मत नहीं है। जब किसी दुश्मन का सामना करना तो दूर की बात है, इनमें तो इतनी भी हिम्मत नहीं है, इतना भी बूता नहीं है कि ये अपने अवाम का सामना कर सके। वली साहब, ये जो जो हुई है। आपको पता ही है कि ये जो माशाल्लाह जरदारी साहब हैं, ये बाय डिफॉल्ट आपके यानी सुप्रीम कमांडर भी हैं, और जी जी, अगर इनके ऊपर छोड़ा गया कि ये फैसले करें, अगर खुदा ना खास्ता कोई जंग इम्पोज होती है पाकिस्तान के ऊपर, तो फिर क्या होगा, क्या मुस्तकबिल क्या होगा पाकिस्तान का? मुझे तो ये नहीं आपने समझ देखा कसाना साहब, मैं तो कल की परेड देख रहा था, जी। आज सुबह ही देख रहा था मैं, कि वो जो जिस तरह से चल रहा था, वो हाँ, लग रहा था कि मुर्दा चल रहा है, कब्र से निकल के आ गया, मुर्दा चल रहा है। एक तो ऐसा बीमार शख्स, एक ऐसा रुसवाए ज़माना शख्स पाकिस्तान का सदर मुमलिकत है। पाकिस्तानी कौम की बदनसीबी पर मैं ये कहता हूँ कि ये हरफ आखिर है, इसके बाद और कुछ कहने को नहीं रह जाता। आप देखिए कि क्या क्या गैलेक्सी थी वो, एक ऐसा सदर जिसकी चालबाजियों, जिसकी चोरियों के मुतालिक यूरोप के कई ममालिक में आर्टिकल्स लिखे। स्कूल के बच्चों को पढ़ाया जाता है कि देखो तीसरी दुनिया के कायदीन कैसे, किस किरदार के हामिल हैं। वजीर आजम एक नामी चोर, वो जो जिसकी सारी सारी तरक्की का राज ये है कि वो जर्नैलों की तलवे चाटता आया। और कल मुझे आसिम मुनीर तो कहीं नजर नहीं आया, मैं ढूंढ रहा था, आसिम मुनीर मुझे कहीं नजर नहीं आया। लेकिन ये है हमारी हिम्मत और जवा मर्दी का हाल, के तराने अलग रहे। वो जो कल कमेंट्री हो रही थी 23 मार्च की परेड पर, वो बहुत ही बुलंद बांग दावे हो रहे थे कि पाकिस्तान दुनिया में तरक्की कर रहा है, और दुनिया इस्लामी दुनिया का अहम सतून है, और हमारी चौकस अफवाज मुल्क की सरहदों का दिफा करने के लिए हम वक्त तैयार है। हम वक्त तैयारी का यह आलम है कि अपने दारुल हुकूमत इतनी हिम्मत नहीं है कि खुले मैदान में परेड कर सके। दूसरी तरफ हमने ये देखा गौर साहब के जो मामला तमगाजात का हुआ, जो मेडल्स आपने देखे, जिस तरह के लोगों को वो दिए गए हैं, वो भी मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की तारीख का एक मजाक के तौर पर लिखा जाएगा उसको। इम्तियाज दिया गया है कसाना साहब उस एक शख्स को जिसने इमरान खान के मुतालिक गवाही दी थी। वो नामी चोर है, वो दुनिया के कई ममालिक में वो मतलूब है। नॉर्वे से भागा हुआ है, वांटेड है वहां पे। हाँ, उसके अलावा वो घाना में और तुर्की में और पता नहीं कितने ममालिक में पुलिस को दस्तयाब है।
اس قسم کے کردار کے لوگوں کو پاکستان کے تمغے دینا تمغوں کی توہین ہے، ملک کی توہین ہے، قوم کی توہین ہے۔ یہ کون سی خدمات ہیں جو انہوں نے دی ہیں؟ ایک تو وہ ان کے جو وہ انور مجید صاحب ہیں، آپ کو معلوم ہی ہے، وہ بھی زرداری صاحب کے رائٹ ہینڈ ہوا کرتے تھے، ان کو بھی جناب اٹھا کے دے دیا۔ پھر جو جس طرح کے صحافیوں کو بھی انہوں اتنا نے ہی بڑا نوازا ہے، چور ہے، وہ انور مجید بھی اتنا ہی بڑا چور ہے جتنا زرداری ہے۔ یہ تو چور کا بھائی گرا کٹ ہے۔ یہ تو ایسے لوگوں اب تو واری صاحب یہ جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں، اب تو کسی اگر باعزت شخص کو یہ تمغہ اس طرح کا دیا گیا تو وہ کہے گا جی میں نہیں اس طرح کے تمغے لینے کے لیے تیار ہوں، مجھے تو چاہیے ہی نہیں۔ کوئی غیرت مند شخص تو تمغوں کا نام سن کر اپنے کانوں کو ہاتھ لگائے گا کسانہ صاحب۔ یہ جس طرح کی بندر بانٹ ہو رہی ہے اور جس طرح کے لوگوں کو اعزازات سے نوازا جا رہا ہے، جن کو پاکستان میں ہلال اور ستارے اور تمغے اور کیا کیا دیے جا رہے ہیں، یہ دیکھیے، جو قوم تباہ ہوتی ہے، جس ملک کا زوال ہوتا ہے، تو وہ ہر شعبہ حیات میں زوال اور پستی آپ کو نظر آ جاتی ہے۔ یہی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، یہی تو رونا ہے کسانہ صاحب میری عمر کے لوگوں کا، کہ ہم نے تو وہ پاکستان دیکھا ہے، آنکھ کھول کے اس پاکستان کو دیکھا تھا جو دنیا کے تیزی سے ترقی کرتے ہوئے ممالک کی صف میں شامل تھا، اور آج پاکستان دنیا کے پست ترین ممالک میں شمار کیا جاتا ہے۔ توبہ میں مطلب وہی بات ہے نا کہ قومی فروختن تو چی ارزاں فروختن، اس طرح کی جب حالات دیکھتے ہیں تو دل یقیناً میں حیران ہوں کہ لوگ کیسے ہوتا ہے۔ اور دیکھیے بد نصیبی کی انتہا یہ ہے کہ یہ اس تمام زوال کی ذمہ داری اگر سب سے زیادہ کسی پر عائد ہوتی ہے تو وہ ہماری عسکری قیادت پر، وہ جو ملک کے اپنے آپ کو مالک و مختار سمجھتے ہیں، لیکن 70 برس سے پاکستان کی سیاست میں پوری طرح سے دخیل ہیں، مسلط ہیں ملک و قوم پر، اور اس حشر کو، اس زوال کو پہنچا دیا ہے انہوں نے پاکستان کو کہ رونا آتا ہے۔ دنیا میں جگ ہنسائی ہے پاکستان کے نام کی۔ ایبسلیوٹلی۔ اچھا جی، یہ افغانستان کے ساتھ غوری صاحب کیا معاملہ چل رہے ہیں؟ ابھی محمد صادق صاحب جو ہیں وہ بھی وہاں پہ گئے ہوئے تھے، ان کی ملاقاتیں وہاں پہ ہوئی ہیں، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ امریکہ کی طرف سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کیا گیا، اور اس کے نتیجے میں وہ جو ان کا بندہ تھا جو 2-2.5 سال سے اندر تھا، اس کو انہوں نے چھڑوا لیا، اور اس کے ریٹرن میں طالبان کی ان کے ساتھ نارملائزیشن کا پروسیس جو ہے وہ شروع ہو چکا ہوا ہے۔ ان کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو آپ کے پیسے وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں وہ بھی ہم ریلیز کر دیں گے، اور اس طرح کی جو چیزیں وہ چل رہی ہیں۔ تو یہ پاکستان کو بالکل سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے۔ اس صورتحال میں افغانستان کے معاملات جو ہیں ان کو کدھر بڑھتا بات دیکھ رہے ہیں جی آپ؟ کسانہ صاحب، ہمارے جرنیل تو اس وقت سے بغلے بجا رہے تھے، بہت خوش تھے جب سے ٹرمپ نے تعریف کی تھی کہ ہمارے جرنیلوں نے ایک دہشت گرد کو جس کو کہا گیا تھا کہ وہ جو کابل ایئرپورٹ پر سانحہ ہوا تھا اس کا کلیدی کردار ہے، وہ ایف بی آئی نے دوسرے دن یہ بتا دیا کہ وہ کلیدی کردار نہیں ہے، وہ ایک معمولی سی شخصیت تھی۔ اس کے بعد سے ہمارے جرنیلوں کو امید تھی کہ امریکہ پھر افغانستان میں وہ جو ٹرمپ نے ایک نعرہ مستانہ لگایا تھا نا کہ وہ جو تمام اسلحہ جو امریکی افواج افغانستان میں چھوڑ آئی ہیں ان کو واپس لینا چاہیں گے، تو ہمارے جرنیل اس بات سے خوش تھے، اس امید پر خوش تھے، بغلے بجا رہے تھے کہ افغانستان کے ساتھ اگر امریکہ کی محاذ آرائی ہوئی تو پھر ان کے بارے نعرے ہو جائیں گے، ڈالروں کی ریل پیل ہو جائے گی، پھر وہ ہر دن عید کا دن ہوگا اور ہر شب برات ہوگی۔ لیکن اب جو امریکہ کی انتظامیہ اور طالبان کے درمیان براہ راست تعلق پیدا ہوا ہے، براہ راست مذاکرات ہوئے ہیں، اور طالبان نے یہ کہہ کے اس امریکی قیدی کو رہا کیا ہے کہ وہ اس کو
ट्रंप इंतजामिया के लिए अपनी तरफ से दोस्ताना रवैये का मुजाहरा करने के लिए छोड़ रहे हैं। और देखिए इसमें एक और अहम बात यह है कि वो वफ्द जो अमरीकी वफ्द जो काबुल आया और तालिबान के साथ मुज़ाकरात किए, उसमें ज़ल्मे खलीलज़ाद पेश है। और ज़ल्मे खलीलज़ाद वो शख्स है जो पाकिस्तान के जर्नैलों को खरी खरी सुनाता रहा। आसिम मुनीर का तो नाम लेके उसने खरी खरी सुनाई है और कहा है कि ये शख्स जुनूनी है, ये पागल है, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए। अब वो कलीदी किरदार अदा कर रहा है तालिबान और ट्रंप इंतजामिया के माबैन बराह रास्त ताल्लुकात उस्तवार करने का। तो ये पाकिस्तान के जर्नैलों के लिए तो ये बहुत ही बुरी खबर है। वो जो उम्मीद लगाए बैठे थे कि उनको फिर वो किरदार अदा करने का मौका मिल जाएगा जो मर्सनरी अफवाज का किरदार होता है, और उसके सिले में उनको फिर से डॉलरों की रसद मिल जाएगी, तो उनकी उम्मीदों पर पानी भर गया। तो मैं समझता हूँ कि ये जो पेशरफ्त हुई है अफगानिस्तान के हवाले से, उसके बाद से तो GHQ में सफ़े मातम बिछी हुई होंगी। एब्सोल्युटली। और खास तौर पे आपने जिस तरह उसका जिक्र किया है ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब का, तो ये मैं उनका ट्वीट जो है वो एक दिन पहले उन्होंने ये किया था, उसको भी मैं आपको बताता हूँ। वो कह रहे हैं द पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट इज फेलिंग एंड लीडिंग द कंट्री टू अ मेल्टडाउन टू अवर्ट द कमिंग ट्रेजेडी अ मेजर रीसेट इज अ मस्ट द क्लॉक इज टिकिंग। ये वो लिख रहे हैं। जो कुछ भी उसने कहा है तो वो गलत तो नहीं कहा कसाना साहब। वो उसमें परवीन शाकिर का वो मिसरा याद आता है कि बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। और ये मेल्टडाउन का क्या मतलब है? मेल्टडाउन अगर होता है तो फिर क्या होगा खुदा न खास्ता? तो आप देखिए वो खतरे की घंटियां तो बज रही हैं और काफी अरसे से बज रही हैं बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में। दहशत गर्दी बढ़ती जा रही है और हमारी अस्करी क़यादत मुकम्मल तौर पर नाकाम है दहशत गर्दी के वाक़यात को रोकने में। और देखा जाए तो अब हर मुतालबे को दहशत गर्दी का मुतालबा कह के और उसको टाल देना और उसको जवाज़ बनाना तशद्दुद का रास्ता इख्तियार करने के लिए, ये भी तो गलत पॉलिसी है, ये भी तो गलत तरीक़ा कार है। अब आप देखिए कि मारंग बलोच को गिरफ्तार किया गया। वो खातून है जिसको नोबेल के अमन इनाम के लिए नामजद किया गया है। वो पुरअमन तौर पर एहतजाज करती रही है बलूचिस्तान के हुकूक के दिफा के लिए। अब उसकी तंजीम को दहशतगर्द तंजीम कह देना और उस पर दहशत गर्दी के इल्ज़ाम के तहत मुकदमा चलाना, ये इससे अंदाज़ा होता है कि हमारी अस्करी क़यादत बिल्कुल अपने होश व हवास खो बैठी है। मैं कहता हूँ कि ज़हनी तवाज़ुन से महरूम हो गए हैं ये लोग। दहशत गर्दी क्या है? अगर आवाम अपने मुतालबात आपके सामने पेश करना चाहते हैं, अगर वो पुरअमन एहतजाज करते हैं, तो आप उनके खिलाफ तशद्दुद का रास्ता अपनाते हैं। आपको याद है वो पिछले प्रोग्राम में भी हम जिक्र कर रहे थे कि जब पिछले नवंबर में जब मारंग बलोच की क़यादत में बलूचिस्तान के अवाम ने इस्लामाबाद का लॉन्ग मार्च किया था, तो इस्लामाबाद में उनकी आमद के मौके पर, सर्दी के मौके पर उन पर ठंडे पानी की तोपें खोल दी गई थी। तो ये जब आपका सलूक हो तो आप तो उन पुरअमन लोगों को भी दहशतगर्द करार दे देते हैं जो अपने मुतालबात को सलीके के साथ अपने आपके सामने पेश करना चाहते हैं। जब आप उनसे बात करने के लिए तैयार न हो, जब आप खुद हर बात के जवाब में बंदूक की गोली इस्तेमाल करें, तो फिर तो जाहिर है कि माशरे में दहशत गर्दी बढ़ेगी। एब्सोल्युटली बढ़ेगी और जो हालात हैं उसमें तो जाहिर है। लेकिन एक चीज़ मेरा ख्याल है कि बेहतर हुई है और वो ये है कि PTI ने कम से कम उसको ऑन किया है और उन्होंने कहा जी कि मारंग बलोच को रिलीज़ किया जाए,
تو یہ جو ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ پی ٹی آئی کے جو عمر ایوب صاحب ہیں، انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ وہ دہشت گرد نہیں ہے، وہ کانسٹیٹیوشن کے اندر رہ کے اپنی ایفرٹ کر رہے ہیں، تو اس کی جو رہائی ہے اس کو ممکن بنایا جائے. تو میرا خیال ہے کہ دس از اے پازیٹیو ڈیولپمنٹ. جائز ہے کسانہ صاحب، بالکل 100% جائز ہے، اس لیے کہ یہ سیاسی تحریک ہے، سیاسی مطالبہ ہے. اگر آپ اس سیاسی مطالبات کو دہشت گردی کے مترادف قرار دے دیں تو پھر اس سے آپ کا بغض ظاہر ہوتا ہے، بغض باطنی ظاہر ہوتا ہے کہ آپ ہر معاملے کو اپنی اینک سے دیکھتے ہیں، اور آپ کی اینک کے ساتھ مجبوری یہ ہے کہ آپ کو ہر دوسرا شخص جو اپنے حقوق کے لیے اٹھ کھڑا ہو اور اپنے حقوق کے لیے مطالبہ کر رہا ہو وہ دہشت گرد نظر آتا ہے. سب سے بڑے دہشت گرد تو آپ ہیں، آپ خود دہشت گردی کو عام کر رہے ہیں. آپ پاکستان کے سیاسی نظام پر مسلط ہوئے ہیں، آپ اس طرح سے پاکستان کے ریاستی نظام پر بیٹھے ہوئے ہیں جیسے خزانے پر سانپ بیٹھتا ہے. تو آپ تو خود دہشت گردی کو ہوا دے رہے ہیں. لیکن ایک چیز غوری صاحب میں دیکھ رہا ہوں کہ دیکھیں وہ بندہ جو ہے، جو پچھلے تقریباً 2 سال ہونے والے ہیں، وہ اندر اس کو جیل میں پھینکا ہوا ہے، لیکن وہ جیل میں بیٹھ کے پورے کے پورے نظام کو اس نے بلاک کر دیا ہوا ہے، وہ چلنے نہیں دے رہا. اور وہ کیا وہ شخصیت ہے کہ جس کی چھاپ جو ہے وہ آپ کے 23 مارچ کی پریڈ پہ نظر آ رہی ہے، 23 مارچ کے فنکشنز پہ نظر آ رہی ہے، جن لوگوں کو آپ میڈلز دے رہے ہیں وہ بھی صرف ایک ہی کوالٹی ان کے اندر ہے کہ وہ بغض عمران میں مصروف ہیں. تو وہ کیا شخص ہے کہ جس کا اتنی زبردست قسم کی چھاپ ہے پورے نظام کے اوپر؟ دیکھیے کسانہ صاحب، آپ کو عمران خان کے کردار میں اس بات کا ثبوت مل جاتا ہے کہ سچائی بہرحال اپنے آپ کو منوا کے رہتی ہے. آخر میں حق و باطل کی جو معرکہ آرائی ہوتی ہے اس میں آخر کو فتح حق کی ہوتی ہے. دیکھیے نا، ہماری تاریخ کا جو سب سے بڑا سانحہ ہے ہماری اسلامی تاریخ کا، وہ کربلا ہے. اور کربلا میں بظاہر تو یزید کی فتح ہو گئی تھی، وہ کامیاب ہو گیا تھا، لیکن آج کوئی ہے جو یزید کو اچھا کہتا ہو؟ اور آج کوئی ہے جو یہ کہتا ہو کہ سیدنا حسین حق پر نہیں تھے؟ تو حق اپنے آپ کو منوا کے رہتا ہے. اور عمران خان نے اپنے کردار کی اصابت سے، اپنے کردار کی مضبوطی سے دنیا سے اپنا لوہا بنوا لیا ہے. اور اس نے، مجھے تو یاد آتا ہے کہ عمران خان نے، مجھے یوں لگتا ہے کہ عمران خان نے اپنی شخصیت میں، اپنے کردار میں محمد علی جناح، قائد اعظم محمد علی جناح اور مہاتما گاندھی دونوں کی شخصیات کو سمو لیا ہو. دیکھیے گاندھی جی کے موقف سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن یہ تاریخی حقیقت ہے کہ انہوں نے پرامن احتجاج کا راستہ اختیار کیا تھا جس کو ستیہ گرہ کا کہتے تھے. اس نے دنیا سے اپنا لوہا بنوایا، دنیا سے داد وصول کی اور فرنگی سامراج کو مجبور کر دیا کہ وہ ان کے موقف کے سامنے سرنگوں ہو جائے. اسی طرح قائد اعظم نے جو پاکستان کے حصول کے لیے جنگ لڑی، وہ کئی محاذوں پر لڑی لیکن اصولی جنگ لڑی. انہوں نے کبھی کوئی غیر قانونی اقدام نہیں اٹھایا، کبھی کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا، بلکہ ان کے معترضین، بلکہ ان کے مخالفین یہ الزام لگاتے تھے کہ محمد علی جناح نے کوئی قربانی نہیں دی، وہ کبھی جیل نہیں گئے. وہ جیل کبھی یوں نہیں گئے کہ انہوں نے کبھی کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا، اور ہمیشہ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے انہوں نے پاکستان کی جنگ لڑی. وہ تو اپنے آپ کو مسلمانان ہند کا رہنما نہیں کہتا تھے، وہ کہتے تھے کہ میں مسلمانان ہند کا وکیل ہوں. اور اسی وکالت کے کردار میں انہوں نے وہ جنگ لڑی جو آخر کار پاکستان کے حصول پر منتج ہوئی
آج یہی تو رونا ہے کسانہ صاحب کہ ایک ایسے قانون داں کی روایت کو پاکستانیوں نے اپنے اعمال سے کس طرح سے مٹی میں ملایا ہے، اور اس کی تمام ذمہ داری میں کہتا ہوں کہ یہ ہمارے جرنیلوں پر عائد ہوتی ہے، جن کو قائد اعظم نے اول دن متنبع کر دیا تھا کہ تمہارا کام سیاست میں دخل دینا نہیں ہے، تمہارا کام پالیسی بنانا نہیں ہے، بلکہ تمہارا فریضہ ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے، اور جو پالیسی حکومت بنائے اس کو امپلیمنٹ کرنا تمہارا کام ہے۔ ایبسلیوٹلی۔ اچھا جی، آخر میں ذرا بات کر لیتے ہیں الیکشنز کی بھی، لیکن وہ ظاہر ہے چھوٹی سی بات جو میں نے شروع میں کہی تھی کہ عمران خان صاحب کے بارے میں اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ اعتکاف میں بیٹھ رہے ہیں، تو اللہ کرے کہ ان کے اعتکاف کی عبادات قبول ہوں۔ لیکن آخر میں ذرا تھوڑا سا یہ بھی ذرا بتا دیں کہ جو کینیڈین الیکشنز ہیں ان کو کال کر لیا گیا ہے 28 اپریل کا، بڑے شارٹ نوٹس، بلکہ منیمم نوٹس جو 37 ڈیز کا ہوتا ہے وہ انہوں نے لیا ہے۔ اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے، اور اس میں کیا صورتحال ہے کہ لبرلز کی جو کنزرویٹیوز کی جنگ ہے اس کا کیا نتیجہ؟ مارک کارنی کی حکمت عملی صاف نظر آ رہی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت لبرلز نے جو ٹرمپ کی دھمکیوں کے جواب میں جو اصولی موقف اختیار کیا ہے، اس کی وجہ سے لبرل کی مقبولیت میں بے پناہ اضافہ ہو گیا۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹروڈو جس زمانے میں وزیر اعظم تھے اور ٹروڈو کے زوال کا زمانہ تھا، اس وقت کنزرویٹو پارٹی قدامت پسند تحریک اپنے عروج پر تھی اور وہ لبرل سے کہیں آگے تھے، لیکن اب یہ ہوا ہے کہ تبدیلی کے بعد لبرلز قدامت پسندوں کے مقابلے کہیں آگے نکل گئے ہیں۔ تو مارک کارنی نے ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جوا کھیلا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے تمام حالات کا جائزہ لیتے ہوئے یہ فیصلہ کیا اور اپنی جانب سے درست فیصلہ کیا، اور میرے خیال سے بھی درست فیصلہ کیا ہے کہ وہ کینیڈا کے عوام سے اپنا مینڈیٹ وصول کرے۔ اسی لیے انہوں نے 28 اپریل کو الیکشن کال کر لیے ہیں، اور میں تو کینیڈا کے ہر الیکشن میں کام کرتا آیا ہوں، میں تو پر توڑ رہا ہوں کہ پھر سے آنے والے انتخابات میں کام کروں گا میں۔ جی ہاں، ہر فیڈرل الیکشن میں اور پروونشل الیکشن میں سپروائزر کا کردار ادا کرتا رہا ہوں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ چلیں لیٹس سی، آپ واپس آئیں گے تو انشاءاللہ آپ سے اس کے بارے میں ذرا گفتگو ہوگی، اور آپ کی جو سپرویژن میں جو چیزیں ہو رہی ہوں گی ان کو بھی ہم ذرا زیر بحث لائیں گے انشاءاللہ۔ کسان صاحب، ایک بات میں کہنا چاہوں گا کہ میں جب بھی الیکشن میں سپروائز کرتا ہوں تو میں تقابل کرتا آتا ہوں کہ وہ ہمارے ہاں الیکشن پاکستان میں الیکشن کس انداز سے ہوتے ہیں اور کینیڈا میں الیکشن کس انداز سے ہوتے ہیں۔ کینیڈا میں تو الیکشن کے دفتر کے باہر میں نے کبھی اپنی زندگی میں ایک سپاہی کھڑا نہیں دیکھا۔ تمام عمل انتہائی پرامن طریقے پر، انتہائی منظم طور پہ پایہ تکمیل کو پہنچتا ہے۔ صبح کو ہم کام شروع کرتے ہیں، لوگ لائنوں میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، آرام سے جا کے ووٹ ڈالتے ہیں۔ جی، نہ کوئی جھینگا مشتی، نہ کوئی ہنگامہ آرائی، نہ کہیں نعرے، نہ کہیں شور و ہوگا، انتہائی مہذب طور پہ۔ اس کے اوپر ہم انشاءاللہ آپ سے آپ کی انپٹ لیں گے نا، جب آپ آئیں گے تو انشاءاللہ اس کے اوپر گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ گوہر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی جی۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔ انشاءاللہ، خدا حافظ۔